अस्सलामुअलैकुम लीब्रा यानी बुर्ज मेज़ान। अक्टूबर के पहले हफ्ते का आगाज ही आपकी जिंदगी में एक नए बाब की सूरत में होगा। ये वो वक्त है जब कायनात की ताकतें बराह रास्त आपके साथ हम आहंग होकर आपके हक में फैसले देने लगेंगी। खास तौर पे 6 अक्टूबर का दिन आपके लिए नहायत अहमियत रखता है, क्योंकि इस रोज़ अतारिद आपके दूसरे ज़ाविये में दाखिल होगा, जहां पहले ही मरीख पूरी तवानाई और उरूज के साथ मौजूद है। ये महज एक फल्कियाती वाक़या नहीं, बल्कि आपकी ज़िंदगी के कई पहलुओं पर असरअंदाज होने वाला एक बड़ा इनकलाबी लम्हा है। मरीख का किरदार हमेशा से ही हरकत, ताकत, जुरत और जोशो खरोश से जुड़ा हुआ है। इस वक्त ये सैयारा आपके दूसरे ज़ाविये में ना सिर्फ मौजूद है, बल्कि अपनी पूरी शिद्दत के साथ असर डाल रहा है। इसकी मौजूदगी आपको वो तवानाई अता कर रही है जो आम हालात में इंसान को मुयस्सर नहीं होती। आप देखेंगे कि इस हफ्ते आपकी हिम्मत, आपकी खुद-एतमादी और आपकी मेहनत करने की सलाहियत पहले से कई गुना बढ़ चुकी है। ऐसे काम जो पहले मुश्किल लगते थे, अब आपके लिए आसान दिखाई देंगे। दूसरी तरफ अतारद, जो ज़हानत, मंसूबाबंदी, मवासलात और हिकमत का नुमाइंदा है, इसी मकाम पर आकर मरीख के साथ एक गैर मामूली इम्तिजाज पैदा कर रहा है। अतारद की तवानाई आपको ज़हनी सुकून और गहरी सोच बख्शेगी। आपके ख़यालात ज़्यादा मुनज़्ज़म होंगे, आपकी बातचीत मौसर और मुदल्लिल होगी, और आपकी मंसूबाबंदी में वो गहराई और बारीक बीनी पैदा होगी जिसकी आपको पहले कमी महसूस होती थी। जब मरीख की कुव्वत अमल और अतारत की ज़हानत एक ही वक्त में जमा हो जाएं, तो ज़िंदगी में ऐसे मौक़े पैदा होते हैं जो बरसों इंतज़ार के बाद मुयस्सर आते हैं। ये वो लम्हा है जिसे इल्म नजूम में फ़ैसला कुन मोड़ कहा जाता है, क्योंकि इस दौरान लिए गए फैसले सिर्फ वक्ती नहीं, बल्कि देरपा असरात के हामिल होते हैं। आपके फैसले अब सिर्फ जज्बे और कुव्वते बाजू की बुनियाद पर नहीं होंगे, बल्कि उनमें हिकमत, दलील और ठोस मंसूबाबंदी भी शामिल होगी। यही इम्तिजाज आपकी कामयाबियों का ज़ामिन है। ये हफ्ता आपको ये मौका दे रहा है कि आप अपनी ज़िंदगी के बड़े फैसले इत्माद और इत्मीनान के साथ करें। माली मामलात हों या रिश्ते, कैरियर हो या ज़ाती ज़िंदगी, हर मैदान में आपको गैर मामूली कामयाबियां मिल सकती हैं। शर्त सिर्फ ये है कि आप अपनी तवानाई को मस्बत समत में इस्तेमाल करें और जल्दबाजी या बेसब्री से परहेज करें। ये वो वक्त है जब कायनात आपको पैगाम दे रही है, उठो, आगे बढ़ो और अपने ख्वाबों को हकीकत का रूप दो। अब अगर हम इसकी तफसीलात को आसान जुबान में बयान करें, तो सबसे पहला और सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि आपकी माली आज़ादी वजूद में आएगी। आपकी ज़रूरियात और ख्वाहिशात दोनों पूरी होना शुरू हो जाएंगी। जो चीज़ें आपकी ज़िंदगी में रुकी हुई थीं, जिनके लिए आपको बार बार इंतज़ार या दूसरों पर इन्हिसार करना पड़ता था, अब वो सब आपके अपने ज़राए और अपनी क़ुव्वत से पूरी हो सकेंगी। बुर्ज मेज़ान के अफराद के वसाइल में इजाफा होगा, आमदनी के नए दरवाजे खुलेंगे और एक ऐसी कैफियत पैदा होगी जिसमें आप अपने अखराजात और अपनी ख्वाहिशात को बैक वक्त पूरा करने के काबिल होंगे। ये वक्त आपकी ज़िंदगी में ज़हनी सकून और वाज़ह सोच लेकर आ रहा है। अक्सर ऐसा होता है कि इंसान के पास सब कुछ मौजूद होता है, लेकिन ज़हनी उलझन उसे आगे बढ़ने से रोक देती है। कभी दिल की बात ज़ुबान पर नहीं आती, कभी किसी रिश्ते में अपनी मोहब्बत का इजहार करने की हिम्मत नहीं जुटती, कभी इम्तिहान का दबाव ज़हन पर इतना भारी होता है कि तैयारी के बावजूद एतमाद डगमगा जाता है। इसी तरह कभी इंसान को अपनी बात दूसरों तक पहुंचाने के लिए अल्फाज नहीं मिलते, और कभी बार बार किसी टास्क को शुरू करने के बावजूद वो मुकम्मल नहीं हो पाता। ये सब कैफियतें वही ज़हनी उलझनें हैं जो बज़ाहिर छोटी लगती हैं, मगर हकीकत में इंसान के रास्ते में बड़ी रुकावट बन जाती हैं। 6 अक्टूबर के बाद इन रुकावटों में नुमाया कमी आना शुरू हो जाएगी। अतारद और मरीख का ये ताकतवर मिलाप आपके जहन को हल्का और साफ कर देगा। सोचने और समझने की सलाहियत बढ़ जाएगी और वो गिरें खुलने लगेंगी जो अरसे से आपको उलझा रही थीं। आप देखेंगे कि दिल की बात कहने में अब झिझक महसूस नहीं हो रही, मोहब्बत के इजहार में हिचकिचाहट कम हो रही है और ताल्लुकात में एतमाद बढ़ रहा है। तालिब इल्मों के लिए ये वक्त निहायत फ़ायदेमंद होगा। इम्तिहानात की तैयारी ज़्यादा बेहतर अंदाज में होगी और ज़हनी दबाव के बजाय एक एतमाद की कैफियत पैदा होगी। इसी तरह अगर आपको अपनी वजाहत पेश करने या किसी मीटिंग में मुअस्सर गुफ्तगू करने में मुश्किल आती थी, तो अब आपके अल्फाज ज़्यादा बामानी और असर पजीर होंगे। आपके लहजे में वो तासुर पैदा होगा जो दूसरों के दिलों तक बात को आसानी से पहुंचा देगा। फैसला साजी के मैदान में भी ये मिलाप आपको बेहद मजबूत कर देगा। जहां पहले आप हिचकिचाते या बार बार सोचते थे, अब आप ज़्यादा पुख्ता इरादे के साथ फैसला कर सकेंगे। और सबसे बड़ी बात यह है कि आपके फैसले जज्बाती नहीं, बल्कि मुतवाज़न और अमली पहलुओं पर मबनी होंगे। यही तवाज़ुन आपकी कामयाबी का ज़ामिन बनेगा।
یہ ہفتہ آپ کو ذہنی وضاحت، اعتماد اور مؤثر انداز گفتگو کا تحفہ لے کر آیا ہے۔ اگر آپ اس وقت کو سنبھال لیں تو نہ صرف موجودہ مسائل حل ہوں گے بلکہ مستقبل کے بڑے فیصلوں کے لیے بھی آپ کی راہ ہموار ہو جائے گی۔ تیسرا فائدہ یہ ہے کہ آپ کے یقین اور عقائد مضبوط ہوں گے۔ وہ نظریات، وہ اصول، وہ فیصلے جو آپ نے اپنی زندگی کے تجربات، اپنی تحقیق، اپنی تعلیم اور اپنی عقل سے اخذ کیے تھے، لیکن ابھی تک آپ ان پر مکمل اعتماد نہیں کر پائے تھے، اب ان پر آپ کا یقین قائم ہو جائے گا۔ جب انسان کو اپنے نظریات پر اعتماد ہو جاتا ہے تو وہ ان پر بلا جھجک عمل کرتا ہے اور یہی اعتماد اسے کامیابی کی راہ دکھاتا ہے۔ چوتھا فائدہ بھی نہایت اہم ہے۔ مریخ 2 سال بعد آپ کے دوسرے زاویے میں آیا ہے۔ اس دوران جو قانونی پیچیدگیاں آپ کی زندگی کے ساتھ چپک گئی تھیں، جو الزامات اور توہین آپ کو سہنی پڑی تھی، یا جو صحت کے مسائل آپ کے ساتھ لگے ہوئے تھے اور بار بار جھنجھوڑنے کے باوجود ختم نہیں ہو رہے تھے، اب وہ سب ختم ہونے کے امکانات روشن ہیں۔ صحیح دلائل، درست کاغذات، مضبوط وضاحت اور مثبت عوامی امیج کے ساتھ آپ ان مسائل سے نکل آئیں گے۔ اگر کوئی مقابلہ بھی درپیش آیا تو آپ کامیاب ہوں گے۔ یہ بالکل درست ہے کہ اس ہفتے کے اثرات اپنی جگہ بے حد اہم ہیں، لیکن اصل خوشخبری یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں یہ توانائی اور بھی بڑھنے والی ہے۔ اس کی سب سے بڑی وجہ آپ کا حاکم سیارہ زہرہ ہے، جو اگلے ہفتے ایک نہایت مثبت زاویے پر نمودار ہوگا۔ زہرہ ہمیشہ سے محبت، سکون، خوبصورتی، ہم آہنگی اور خوشی کا نمائندہ سمجھا جاتا ہے۔ جب یہ سیارہ کسی مثبت مقام پر آتا ہے تو انسان کی زندگی میں نہ صرف تعلقات میں بہتری آتی ہے بلکہ مالی معاملات، ذاتی وقار اور ذہنی سکون میں بھی اضافہ ہوتا ہے۔ آپ کے لیے یہ خبر نہایت خوش آئند ہے کہ اس ہفتے مریخ اور عطارد کی جو طاقت آپ کے ساتھ ہے، اگلے ہفتے زہرہ بھی اس کارواں میں شامل ہو جائے گا۔ یوں سمجھ لیجئے کہ کائنات کی 3 بڑی قوتیں ایک دوسرے کے ساتھ ہم آہنگ ہو کر آپ کی زندگی میں طاقت، ذہانت اور محبت کا حسین امتزاج پیدا کریں گی۔ یہ وہ وقت ہوگا جب آپ کی موجودہ کامیابیاں مزید بڑھیں گی، آپ کے تعلقات زیادہ مستحکم ہوں گے، اور اگر آپ کسی رشتے میں کمی یا دوری محسوس کر رہے تھے تو وہ خلا بھی بھرنے لگے گا۔ یہ وہ موقع ہے جہاں آپ کو کائناتی اشاروں پر بھروسہ کر کے اپنی کوششیں جاری رکھنی چاہیے۔ جو بنیاد اس ہفتے رکھی جا رہی ہے وہ اگلے ہفتے زہرہ کی بدولت مزید مضبوط اور کامیاب ہوگی۔ یہ بالکل ایسا ہے جیسے زمین کو پہلے بارش ملے اور پھر اس پر روشنی پڑے تو سبزہ اور بھی زیادہ ہرا بھرا ہو جاتا ہے۔ اسی طرح اس ہفتے کی طاقت اگلے ہفتے مزید نکھر جائے گی اور آپ کو اپنے خوابوں کی تعبیر کے قریب لے آئے گی۔ اب ان سب کا مجموعی اثر دیکھیں تو یہ ہفتہ آپ کو مالی آزادی دیتا ہے، آپ کی ذہنی اور جسمانی صلاحیتوں کو بڑھاتا ہے، آپ کی فطری صلاحیتوں کو نکھارتا ہے، قانونی پیچیدگیوں کا خاتمہ کرتا ہے، آپ کی تعلیمی کامیابیوں میں اضافہ کرتا ہے، آپ کی آمدنی کے ذرائع میں وسعت پیدا کرتا ہے اور آپ کی ضروریات اور خواہشات دونوں پوری کرتا ہے۔ برج میزان اس وقت واقعی خوش قسمت ہے۔ یہ سطحی باتیں نہیں بلکہ علم نجوم کے اصولوں اور 25 سالہ مشاہدات کا نتیجہ ہے۔ اگر کوئی برج میزان اس وقت اپنی ہمت جمع کرے، چاہے وہ طالب علم ہو یا تاجر، ملازمت پیشہ ہو یا سرمایہ کار، اور اپنے منصوبوں کا اثر نو جائزہ لے کر انہیں نئے دور کے تقاضوں کے مطابق ترتیب دے، تو 6 اکتوبر سے وہ منافع کے دور میں داخل ہو جائے گا۔ اس منافع میں عزت بھی ہے، اختیار بھی ہے، دولت بھی ہے اور ایک ایسا سکون بھی ہے جو گزشتہ نقصانات اور دکھوں کو بھلا دے۔ یہ ہفتہ دراصل ایک شروعات ہے۔ اگلے ہفتے جب زہرہ مثبت زاویے پر پہنچے گا، کمرے کامل ہوگا اور عطارد اور مریخ اپنے اثرات کو مزید پختہ کر لیں گے تو آپ کی گفتگو، ارتکاز، فیصلہ سازی اور فطری صلاحیتیں مزید عروج پر ہوں گی۔ یہ ایک ایسا وقت ہوگا جب آپ کے سامنے کامیابی کے نئے دروازے کھلیں گے۔ لہٰذا برج میزان کے تمام افراد کے لیے میرا مشورہ ہے کہ اپنی سیٹ بیلٹ باندھ لیں، کیونکہ آپ ایک شاندار پرواز کے لیے تیار ہیں۔ یہ آپ کا ٹیک آف سیزن ہے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے یہ وقت خوشیوں، کامیابیوں اور سکون کا ذریعہ بنائے۔ اپنی دعاؤں میں مجھے اور میری ٹیم کو بھی یاد رکھیں۔ اگلے ہفتے مزید تفصیلات اور نئی خوشخبریوں کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔